बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आज की इस क्लास में जो है मैं आपको थोड़ा सा सिर्फ आप लोगों के 8-10 मिनट लूँगा, ज़्यादा नहीं, ठीक है। मैं बेसिक सा ओवरव्यू आप लोगों को समझाने जा रहा हूँ कंप्यूटर के बारे में, ठीक है। तो ये मैंने समझे शुरू में थोड़ा ज़रूरी है, क्योंकि जब आप लैपटॉप वगैरह लें या कंप्यूटर लें डेस्कटॉप, ठीक है, तो ये चीज़ें आपको जो है थोड़ा काम आ जाएंगी, ठीक है। अच्छा, तो ये मैं इसके हवाले से थोड़ा सा इंट्रोडक्शन आप लोगों को देना चाहूँगा। ये कुछ चीज़ें मैंने तैयार की हैं, ठीक है। तो ये कंप्यूटर का बॉक्स है, ठीक है। इसको कंप्यूटर केस भी कहते हैं, ठीक है, डेस्कटॉप केस। तो लैपटॉप की भी बाहर की इसी तरह केसिंग होती है, ठीक है, लैपटॉप हो या ये डेस्कटॉप हो, ठीक है। इसे जब हम ओपन करते हैं, खोलते हैं, तो इसके अंदर ये देखें, ये मदरबोर्ड होता है, ठीक है। मदरबोर्ड होता है, इसको मदरबोर्ड कहते हैं। यानी ये एक बड़ा एक जो है ना बोर्ड है, इसके ऊपर जो है ना ये कंप्यूटर की सारी चीज़ें नस्ब होती हैं, सारी लगी होती हैं। यानी यूएसबी लगाने की जगह, हेडफोन लगाने की जगह, रैम और हार्ड डिस्क वगैरह सारी इसी पे लगी होती हैं, ठीक है। तो मुख्तलिफ़ कंपनियों के जो है ना मशहूर मदरबोर्ड आते हैं, ये कंप्यूटर में पहले से नस्ब होते हैं, ठीक है। तो इसको मदरबोर्ड कहा जाता है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद हम आते हैं प्रोसेसर की तरफ। इसको सीपीयू भी कहते हैं, प्रोसेसर भी कहते हैं। ये जो आपको अभी नज़र आ रहा है स्क्रीन पे, ठीक है। तो असल चीज़ जो है ना कंप्यूटर में जो बुनियादी चीज़ें हैं उसमें ये प्रोसेसर बहुत जो है मेन किरदार है। इसको आप जो है कंप्यूटर का ब्रेन कह सकते हैं, दिमाग, ठीक है। अब ये प्रोसेसर जो है इसके आगे जाके मैं किस में बताऊंगा कि आपका कंप्यूटर कौन से प्रोसेसर है, इसकी कौन सी किस्म है आपके पास, ठीक है। ये आया कोर टू डू है और ड्यूल कोर है, कोर i3 है, कोर i5 है, कोर i7 है, ठीक है। तो जिसके पास जो प्रोसेसर होगा उस हिसाब से जो है ना वो उसकी स्पीड होगी। अगर आप ये प्रोसेसर भी देखें कंप्यूटर का, तो इसमें ये देखें, इसके ऊपर ये छोटा सा लिखा हुआ है i5 9400 लिखा हुआ है इसके ऊपर, ठीक है। यानी ये कोर i5 है और इसकी 9th जनरेशन है, ठीक है। ये मैं आगे चल के जो है ना, ये मैं इधर आके आप लोगों को इधर आता हूँ ना, फिर ये चीज़ें बाद में मैं आपको बताता हूँ। प्रोसेसर पे हम आ जाते हैं। देखें, जो कंप्यूटर के प्रोसेसर थे जो ऊपर मैंने अभी आपको दिखाया है, इसमें सबसे पहले आते थे, पहले ज़माने में पेंटियम 1 हुआ करते थे, ठीक है। यानी उसी से जो है ना हमारा कंप्यूटर तेज़ होता है, फास्ट होता है। आपके पास जितना अच्छा प्रोसेसर होगा उतना अच्छा आपका सिस्टम तेज़ चलेगा, ठीक है। तो पहले पेंटियम 1 होते थे, उसके बाद पेंटियम 2 आए, फिर पेंटियम 3 आए, फिर पेंटियम 4 आए, ठीक है। इनमें भी किस्म है, लेकिन मैंने वो जो है ना वो तफसीली नहीं लिखा, ठीक है। सिर्फ आपको एक ओवरव्यू देने के लिए, छोटा सा थोड़ा सा समझाने के लिए जो है मैंने ये चीज़ें बनाई हैं, ठीक है। इसके बाद ड्यूल कोर, आप अक्सर कंप्यूटर लेंगे या लैपटॉप ना, तो उसके ऊपर ड्यूल कोर लिखा होगा। मिसाल के तौर पे आप अपने सिस्टम में इधर आके ना आप लिखें सिस्टम इंफॉर्मेशन, ठीक है। ये सिस्टम इंफॉर्मेशन मैंने खोला, इसमें ये देखें मेरे पास कौन सा सिस्टम है, कोर i3, इंटेल कोर i3 है। यानी मेरे पास कोर i3 का प्रोसेसर लगा हुआ है। कौन सा उसका वर्जन है, 9100F, ठीक है। ये आपको नज़र आ रहा है स्क्रीन पे 9100F, ठीक है। तो अब ये क्या चीज़ है, ये मेरे पास, मैं इधर वापस चलता हूँ अपनी स्क्रीन, ये तस्वीर पे मेरे पास यानी ये वाला प्रोसेसर जो है, ये तस्वीर जो लगी, ये मेरे कंप्यूटर में लगा हुआ है कोर i3 वाला, ठीक है। जो यानी उसका कोर i3 तो काफ़ी पहले आ चुके थे, लेकिन उसकी 9th जनरेशन जो है ना चल रही है। मैं आपको बताता हूँ अभी, ये इंशाल्लाह मुश्किल बात नहीं है। देखें, ड्यूल कोर है आए, ड्यूल कोर के बाद कोर टू डू आए, ठीक है। उसके बाद कोर i3 आए, ठीक है। अब कोर i3 में फर्स्ट जनरेशन आई, यानी फर्स्ट जनरेशन का मतलब कोर i3 जब प्रोसेसर आया उसका, तो उसका नाम रखा उन्होंने फर्स्ट जनरेशन। फिर उसमें मज़ीद उन्होंने कुछ अर्सा बाद बेहतरी की और उसमें स्पीड वगैरह उसकी ज़्यादा की, तो उसका नाम उन्होंने रखा सेकंड जनरेशन, फिर थर्ड जनरेशन, फिर फोर्थ जनरेशन आया, फिर सिक्स जनरेशन आया, इस तरह आते रहे। अभी आजकल जो लेटेस्ट आए ना वो 10th जनरेशन तक आ चुके हैं, ठीक है। तो इसी तरह कोर i5 में भी हैं। अच्छा, यहाँ पे मैं जनरेशन की बात कर रहा था, ये देखें, तो मैं कह रहा था कोर i3 में फर्स्ट जनरेशन आया, सेकंड आया, थर्ड आया, ठीक है। मतलब ये इस तरह हर साल जो है ना, साल बाद तकरीबन इसको जनरेशन नई लाते रहे, ठीक है। इसी तरह फिर कोर i5 की भी साथ साथ लाते रहे, और इन्होंने कोर i7 की भी साथ साथ जनरेशन लाते रहे। मिसाल के तौर पे इन्होंने कोर i3 लाए, फर्स्ट जनरेशन भी लाए, कोर i5 लाया तो उसका फर्स्ट जनरेशन भी साथ उन्होंने ये किया। ये इंटेल वालों की बात करो, इंटेल कंपनी है, ये उनके प्रोसेसर हैं, ठीक है। तो ज़्यादातर ये चलते हैं।
कंप्यूटर में, ठीक है। और कोर i9 जो है ना वो आजकल आया है। अच्छा, ये मैं बता रहा था, इन्होंने जो है कोर i5 लाए, साथ साथ जनरेशन भी लाते रहे, ठीक है। कोर i7 की जनरेशन आई और अब इन्होंने कोर i9 निकाला है, तो उसकी मतलब 7 जनरेशन से इन्होंने स्टार्ट लिया है, ठीक है। मतलब उसका नाम 7 जनरेशन रखा है और उसमें फ़ीचर डाले हैं, ठीक है। तो ये तो था ये पेंटियम के हवाले से जो है ना, मतलब प्रोसेसर के हवाले से। जो ऊपर मैंने प्रोसेसर की बात की है, ये देखें ये प्रोसेसर, तो ये कंप्यूटर में लगा होता है, ये इसके जो है ना मुख्तलिफ वर्जन होते हैं, ठीक है। अब अच्छा, इसके बाद हमारे पास आती है रैम कंप्यूटर में, ठीक है। ये भी मदरबोर्ड के ऊपर, जो ऊपर मदरबोर्ड में बता रहा था उसके ऊपर ये लगी होती है रैम, ठीक है। तो रैम का क्या काम होता है? रैम जो है ना ये टेम्प्रेरी डेटा स्टोर करती है। मतलब मिसाल के तौर पे हम कोई भी प्रोग्राम खोलते हैं, कंप्यूटर में सॉफ्टवेयर खोलते हैं, तो वो डेटा पहले आके जो है ना वो प्रोग्राम आके इसके अंदर स्टोर होता है, यानी इसके अंदर जो है ना पड़ा होता है, फिर यहाँ से खुल के हमारे सामने आता है, ठीक है। और इसी वजह से चूँकि जो रैम आपकी ज़्यादा होगी, कंप्यूटर की 4 GB होगी, 8 GB होगी, 16 GB होगी, जितनी ज़्यादा होगी उतना कंप्यूटर तेज़ चलेगा, ठीक है। ये कंप्यूटर की स्पीड में बहुत अहम किरदार अदा करती है। मतलब ये जो है ना रैम आपकी अच्छी होगी तो वो जल्दी रिस्पांस देगी प्रोसेसर को। प्रोसेसर इससे पूछता है कि क्या काम हो रहा है, तो ये उसको डेटा देती है, ठीक है। तो ये बेसिक सी इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये रैम होती है, ठीक है, कंप्यूटर की। अच्छा, इसके बाद कंप्यूटर में होता है ग्राफिक कार्ड, ठीक है। ये अलग बड़ा ग्राफिक कार्ड है। आम कंप्यूटर में जो है ना ये ग्राफिक कार्ड इसी के अंदर जो है ना लगा होता है। ये जो प्रोसेसर था ये वाला, इसके अंदर बिल्ट इन मतलब ग्राफिक कार्ड लगा होता है, जिसे इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड कहते हैं। इसका क्या काम होता है? इसका काम ये होता है कि जब भी हम कोई वीडियो वगैरह प्ले करते हैं, कोई काम करते हैं ग्राफिक का या कोई भी काम, तो ये जो है ना वो काम जो है इसको हमें डिस्प्ले पे दिखाता है, हमारी स्क्रीन पे वो काम ला के दिखाता है। अगर ये ना हो तो वो हमें पिक्चर सही शो नहीं होगी, या वीडियो हम चलाएंगे वीडियो फंस के चलेगी, मतलब अटक के चलेगी, ठीक है, नहीं चल सकेगी, ठीक है। तो ये ग्राफिक कार्ड जो है ये कंप्यूटर में कुछ पहले से लगे होते हैं, कुछ इस तरह डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड ये अलग लगाने पड़ते हैं, ठीक है। अगर आप बड़े लेवल का काम करें, वीडियो एडिटिंग ही आपका शोबा हो, आप वो काम करें, तो फिर ये उसमें ये ग्राफिक कार्ड लगाना पड़ता है, ताकि आपको वीडियो आसानी से जल्दी से प्ले हो और उस स्मूथ प्ले हो, हमवार वो ना फंसे, ठीक है। तो ये जो है ना इतनी सी इन्फॉर्मेशन, इसको वीडियो कार्ड भी कहते हैं, डिस्प्ले कार्ड भी कहते हैं, ठीक है। मतलब आपको कोई क्या है आपके कंप्यूटर में कौन सा ग्राफिक कार्ड लगा है, तो ये देखें ये जो इन्फॉर्मेशन मैंने खोली है, तो इसके अंदर जो है ना यहाँ पे ये सारी चीज़ें लिखी होती हैं कि इसमें क्या चीज़ है क्या चीज़ नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, यहाँ के पे अलावा इधर कंप्यूटर में जब आप लिखें ना रन, ठीक है, रन लिखें आप, ठीक है, तो ये रन आ जाता है। इस पर क्लिक करें, इसके अंदर लिखें DX डियाग, ठीक है, डायलॉग से जो है ना इसको वो किया गया, इसको यस करें। अच्छा, इसको ये अभी ओपन हो के आएगा, ये देखें, तो इसके अंदर भी ये लिखा हुआ है कहाँ पे, ये कोर i3 है, 9100 सिस्टम है, और मेरे सिस्टम में जो है ना 16 GB रैम लगी हुई है, ठीक है। और मैं डिस्प्ले में आता हूँ तो देखें मेरे पास इनवीडिया कंपनी का GTX 970 ये ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है, ठीक है, ये बड़ा वाला ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है। और ये कितना और इसको अगर डेडिकेटेड ये रैम का है ना, यानी 4 GB है, जो है ना वो इसको 4 GB का कार्ड कहते हैं, यानी इसमें 4 GB टोटल लगी हुई है, ठीक है। अच्छा, डिस्प्ले तो आपके कंप्यूटर में इस तरह लिखा होगा इंटीग्रेटेड इंटेल ग्राफिक्स, इस तरह लिखा होता है, ठीक है। तो ये सिस्टम की इन्फॉर्मेशन है थोड़ी सी इस हवाले से। अच्छा, फिर जब हम आते हैं फिर साउंड कार्ड का काम ये होता है कि आपके कंप्यूटर में ये मदरबोर्ड पे पहले से लगा होता है। कुछ ये इस तरह अलग भी आते हैं, ठीक है। कोई और प्रोफेशनल अपने सिस्टम में चाहे कि स्पीकर हों और मैं आवाज़ें वगैरह जो है उसमें हर किस्म का काम कर सकूं, तो ये अलग भी लगा सकता है, ठीक है। लेकिन आम तौर पे ये मदरबोर्ड के ऊपर ही लगा होता है, ठीक है। ये मदरबोर्ड जो है इसके ऊपर ये ग्राफिक कार्ड उसके अंदर छोटा सा लगा होता है, तो फिर आप ऑडियो वगैरह अपने सिस्टम की सुन सकते हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद होती है हार्ड डिस्क कंप्यूटर में, ठीक है। हार्ड डिस्क ये HDD है, इसको HDD कहते हैं, ठीक है। HDD होती है, ये ज़्यादातर जो है ना स्टोरेज के लिए इस्तेमाल होती है। मसलन जिस तरह मेमोरी कार्ड होता है ना, उस तरह ये भी है हार्ड डिस्क है। यानी आपके सिस्टम में ये 200 GB की है, 500 GB की है, 1000 GB की है, ठीक है।
تو ان کو جو ہے کیا کہا جاتا ہے، یہ ہارڈ ڈسک ہے، ٹھیک ہے. تو اس ہارڈ ڈسک میں ڈیٹا ہم رکھتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ یہ جو ہے یہ بھی ہارڈ ڈسک ہے، لیکن اس کو سالڈ اسٹیٹ ڈرائیو کہتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ والی جو ہے سالڈ اسٹیٹ ڈرائیو. تو جب بھی آپ کمپیوٹر میں لیپ ٹاپ لیں یا کمپیوٹر لیں، آپ کوشش کریں کہ یہ والی سالڈ اسٹیٹ ڈرائیو جو ہے ایس ایس ڈی یہ لگوائیں، ٹھیک ہے. عام طور پہ کمپیوٹروں میں ہمیشہ یہ آتی ہے، یہ لگی. تو اس کے کمپیوٹر جو ہیں لیپ ٹاپس جو ہے وہ کم قیمت ہوتے ہیں، سلو ہوتے ہیں. اور یہ کس لیے ہوتی ہے؟ یہ زیادہ ڈیٹا اسٹور کرنے کے لیے ہوتی ہے. مثال کے طور پہ آپ کمپیوٹر میں چاہتے ہیں کہ میرے پاس کمپیوٹر میں جو ہے نا مجھے صرف فائلوں سے غرض ہے کہ میری فائلیں بہت زیادہ ہوں، میرے پاس ڈیٹا بہت زیادہ ہے، تصاویر ہیں، ویڈیوز ہیں، بیانات ہیں، کچھ بھی چیزیں ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، 400-500 GB ہیں یا زیادہ ہیں، ٹھیک ہے. تو اس کے لیے آپ یہ ہارڈ ڈسک لیتے ہیں، یہ آپ کے کمپیوٹر میں لگی ہوتی ہے، اس میں چیزیں پڑی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. لیکن آپ چاہتے ہیں آپ کا کمپیوٹر تیز چلے اور تیز ورک کرے، ٹھیک ہے. تو یہ آپ ایس ایس ڈی لگوا لیں، اس کو ہٹا کے یہ لگوا لیں. لیکن یہ تھوڑی مہنگی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. لیکن اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے یہ تیز ہوتی ہے، اس سے بہت تیز ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اس سے تو اس کا یہ ادھر میں فرق بھی آپ کو بتا دوں یہ تیز کیوں ہوتی ہے، ٹھیک ہے. یہ میں نے ایک پکچر لگائی ہے. یہ ایچ ڈی جو ہے لیفٹ سائڈ پہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ایچ ڈی ہارڈ ڈسک جو ہوتی ہے اس میں دیکھیں پلیٹ لگی ہوتی ہے، تو یہ گھوم رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. جب بھی ہم کام کرتے ہیں تو یہ سلو ہوتی ہے. اور یہ جو ایس ایس ڈی ہوتی ہے یہ دیکھیں یہ میموری کارڈ کی طرح یہ کھلی ہوئی اس کی چپ نظر آ رہی ہے. تو اس پہ چھوٹے چھوٹے جو ہے نا یہ میموری کارڈ سے بنے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ تیز چلتی ہے ایس ایس ڈی جو ہوتی ہے. تو میں جب بھی آپ کو کہوں کہ آپ کمپیوٹر میں ایس ایس ڈی لگا لیں تو میری مراد یہ ہوگی، یہ دائیں جانے والے جو ایس ایس ڈی جس کے اوپر لکھا ہوا یہ لگوا لیں، یہ والی، ٹھیک ہے. تو یہ ایس ایس ڈی ہیں کمپیوٹر میں لگتی ہیں، ٹھیک ہے. تو وہ پھر لیپ ٹاپ والے جو ہیں کمپیوٹر والے وہ اس سے ہٹا کے اس کو ہٹا کے آپ کو یہ لگا دیں گے، ٹھیک ہے. تو یہ تیز ہوتی ہے، ٹھیک ہے. کچھ نئے لیپ ٹاپ وغیرہ آتے ہیں اس میں دونوں لگ سکتی ہیں، یہ بھی لگ جاتی ہے، یہ بھی لگ جاتی ہے. اچھا یہ جو ہے نا یہ دونوں لگ جاتی ہیں، ٹھیک ہے. یہ بھی لگ جاتی ہے، یہ بھی لگ جاتی ہے، ٹھیک ہے. تو آپ کو کمپیوٹر والا یہ بھی لگا دے گا اور یہ بھی لگا دے گا، ٹھیک ہے. لیکن لیپ ٹاپ میں بعض لیپ ٹاپ میں ایک لگتی ہے، ٹھیک ہے. جو نئے لیپ ٹاپ ہیں آج کل ان میں دونوں کا آپشن بھی ہوتا ہے، دونوں بھی لگ جاتی ہیں، ٹھیک ہے. لیکن ایسے لیپ ٹاپ بہت کم ہوتے ہیں، نئے لیپ ٹاپوں میں دونوں لگتی ہیں، ٹھیک ہے. آپ کو ایک ہٹا کے دوسری لگانی پڑے گی، ٹھیک ہے. تو ہمارے کمپیوٹر میں ایس ایس ڈی لگی ہے، یہ والی لگی ہے، ٹھیک ہے. ہم یہ نہیں لگائی، ہم نے صرف یہ لگائی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. اچھا یہ ہو گئی ایچ ڈی اور ایس ایس ڈی کا میں نے آپ کو بتا دیا. ایچ ڈی عام ہارڈ ڈسک ہوتی ہے، اس کے اندر ہم سارا ڈیٹا رکھتے ہیں، مطلب ہماری فائلیں وغیرہ ساری اس میں پڑی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے. اور ایس ایس ڈی جو ہے نا یہ خاص الگ قسم کی ہارڈ ڈسک ہوتی ہے، تیز ہوتی ہے. تو یہ آپ لگا لیجیے 128 GB. آج کل یہ ویڈیو میں بنا رہا ہوں پاکستان میں 4,000 روپے کی آ جاتی ہے یہ 128 GB کی، ٹھیک ہے. تو اس طرح جو ہے نا یہ کرتی ہے کام. اچھا اس کے بعد جو ہے نا ہمارے سسٹم میں کمپیوٹر میں ہوتا ہے پاور سپلائی. اس کا کیا کام ہوتا ہے؟ یہ بجلی سے مطلب ہم جب بجلی کا سوئچ لگاتے ہیں، پلگ لگاتے ہیں، تو یہ وہاں سے بجلی لے کے الیکٹریسٹی لے کے پاور لے کے تو یہ آگے جو ہے نا مدر بورڈ کو دیتا ہے. تو مدر بورڈ کو دے کے اس میں تقسیم کرتا ہے کہ اب ہارڈ ڈسک کو کتنا چاہیے، کتنے وولٹ چاہیے، اور اس کو کتنے وولٹ بجلی چاہیے، ٹھیک ہے. تو ہر چیز کو اس کے مطابق یہ تقسیم کر رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ پاور سپلائی بھی کمپیوٹر کے اندر موجود ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اچھا اب ادھر آ کے نا یہ جو میں نے جنریشن والی بات کی تھی تو اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو نئی جنریشن آتی ہے پروسیسر کی وہ اس پہلی والی جنریشن سے فاسٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تیز ہوتی ہے. تو اب میں ادھر آ کے نا ادھر آپ کو ایک چھوٹا سا ایک مسئلہ بھی بتاتا ہوں، اس کا حل بھی، ٹھیک ہے. اب ہمارے پاس 2 کمپیوٹر ہیں، ٹھیک ہے. اب ہمیں کوئی کہتا ہے کہ اس میں سے میں کون سا لوں. اب دیکھیں، اچھا یہ میں آپ کو ایک سسٹم یہ بتا رہا تھا، ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں 2 PC میں نے ادھر رکھے ہیں، ٹھیک ہے، 2 کمپیوٹر. اب آپ کو کوئی کہے کہ یہ Core i3 میرے پاس کمپیوٹر ہے، ٹھیک ہے، اس کی 4 GB ریم ہے، ٹھیک ہے، اور اس کی 250 GB ہارڈ ڈسک ہے، ٹھیک ہے. اور ایک دوسرا سسٹم ہے، ٹھیک ہے، وہ Core i7 ہے. Core i7 میں نے آپ کو اوپر بتایا وہ لیٹسٹ ہے، ٹھیک ہے. یعنی پہلے Core i3 آئے تھے، پھر بعد میں Core i7 آئے تھے. زیادہ تر لوگ Core i7 Core i5 بڑا لیول جو ہے پسند کرتے ہیں کیونکہ ان کی سپیڈ تیز ہوتی ہے. اچھا ریم بھی اس کی زیادہ ہے، 8 GB ہے، ٹھیک ہے، اور اس کی ہارڈ ڈسک بھی زیادہ ہے، 8 GB ہے. تو آپ کون سا سسٹم لیں گے، ٹھیک ہے.
آپ میں سے شاید بہت سے کہہ رہے ہوں کہ ہم یہ سسٹم لیں گے، ٹھیک ہے، یہ والا PC2 جو ہے، کیوں یہ Core i7 بھی ہے، 8 GB بھی ہے، 500 GB ہارڈ ڈسک بھی ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ یہ سسٹم سلو ہوگا یہ والا بنسبت اس سسٹم کے، ٹھیک ہے، یعنی PC1 جو ہے یہ والا سسٹم تیز ہوگا پرفارمنس میں۔ کیوں؟ اب آپ پوچھیں کیوں؟ اس لیے کہ دیکھیں یہ Core i3 ہے، ٹھیک ہے، پرانی جنریشن ہے، یہ Core i3 ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ Core i3 پرانا کور ہے، لیکن پرانا پروسیسر ہے، لیکن اس کی 9th جنریشن ہے، ٹھیک ہے، اور یہ آپ دیکھیں Core i7 ہے، لیکن اس کی فرسٹ جنریشن ہے، ٹھیک ہے، یعنی Core i7 جو ہے یہ جب پہلے زمانے میں آیا تھا، جب یہ دیکھیں فرسٹ جنریشن ہے اس کی، ٹھیک ہے، اور یہ Core i3 جو ہمارے پاس ہے وہ 9th جنریشن ہے، یعنی جو ابھی آیا ہے، ٹھیک ہے، تو اس میں کون جیت گیا؟ یہ جیت گیا، ٹھیک ہے، مطلب یہ جو ہے نا یہ بیٹر ہو گیا، اس کو میں گرین رنگ کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ ریم ٹھیک ہے، اس کی 4 GB ہے، اس کی 8 GB ہے، صرف ریم کو آپ دیکھ لیں، ٹھیک ہے، تو ریم میں تو یہ جیت گیا، ٹھیک ہے، آپ نے اس کو ریم میں جتوا دیا، ٹھیک ہے، ریم اس کی زیادہ ہے، لیکن اس میں 250 GB کی SSD لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، 250 GB کی SSD لگی ہوئی ہے جو 10 گنا زیادہ تیز ہوتی ہے HDD سے، ٹھیک ہے۔ اب یہ فگر تو اس کا زیادہ ہے، 500 GB ہے، یعنی ہارڈ ڈسک 500 GB ہے، آپ کو نظر آ رہا ہے کہ 500 GB زیادہ ہوگی، لیکن ایسا نہیں ہے، حقیقتاً یہ سسٹم جو ہے یہ فاسٹ ہوگا اس سسٹم سے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں صرف 8 GB ریم ہے، 8 GB سے صرف کام نہیں چلے گا، کیوں؟ اس کا پروسیسر بھی سلو ہے، اس میں عام ہارڈ ڈسک بھی لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نے جب بھی سسٹم لیں آپ اس طرح سارے ڈیٹا کو میچ کریں، ٹھیک ہے، کہ اس میں کیا کیا چیزیں ہیں، ٹھیک ہے، یا آپ پوچھ لیں ہم سے، ہم آپ کو بتا دیں گے کہ اس میں کون سا لیپ ٹاپ یا کمپیوٹر جو ہے اچھا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہی وجہ ہے کہ جب آپ یہ اس قسم کا لیپ ٹاپ لیں، مثال کے طور پہ یہ آپ کو آئے گا 25,000 کا، میں ویسے ہی مثال دے رہا ہوں، ٹھیک ہے، اور یہ آپ کو جو ہے نا مثال کے طور پہ یہ آپ کو 18,000 میں بھی مل جائے گا، ٹھیک ہے، لیکن یہ آپ کو 25,000 میں یا اس سے بھی مہنگا ملے گا، ٹھیک ہے، کیوں؟ اپنی پرائس کی وجہ سے، اپنے اسپیسیفیکیشنز کی وجہ سے، اس میں جو خصوصیات ہیں، کیوں اس میں 9 جنریشن ہے۔ اس کی یوں مثال سمجھ لیں، ایک دوسری مثال میں دے دیتا ہوں، اس کی مثال میں آپ کو دے دیتا ہوں، ایک مثال، یعنی ایک بچے کو آپ 1 روپے کے 5 نوٹ دیں، ٹھیک ہے، اور ایک بچے کو آپ 10 روپے کا 1 نوٹ دے دیں۔ اب دیکھیں یہاں نوٹ زیادہ ہیں یا یہاں زیادہ ہیں؟ نوٹ یہاں زیادہ ہیں، ٹھیک ہے، نوٹ یہاں زیادہ ہیں، لیکن اس کی ویلیو 5 ہے، ٹھیک ہے، یہ 5 روپے بن رہے ہیں۔ یہ نوٹ یہاں پہ 1 ہے، ٹھیک ہے، 1 نوٹ ہے، لیکن اس کی ویلیو 10 ہے، ٹھیک ہے، یعنی یہ 10 روپے زیادہ ہیں اس 5 سے، ٹھیک ہے، تعداد تو ان کی زیادہ ہے، لیکن کیا ہے کوالٹی کے لحاظ سے اور جو آپ کو چاہیے ہو زیادہ، تو 10 روپے زیادہ کام کرتے ہیں، آپ کے زیادہ کام آتے ہیں بنسبت 5 کے، ٹھیک ہے، تو اس طرح یہ بھی یہاں پہ وہی حساب ہے، ٹھیک ہے، مطلب یہاں پہ آپ کو لگ رہا ہے کہ 8 GB ریم ہے، اس کی 500 GB ہارڈ ڈسک ہے، لیکن 500 GB ہے، لیکن یہ عام والی ہارڈ ڈسک ہے، اور یہ خاص والی ہارڈ ڈسک ہے جو بہت تیز ہوتی ہے HDD سے، ٹھیک ہے، اور اس کا 9 جنریشن ہے جو لیٹسٹ ہے، ٹھیک ہے، جس طرح ہمارا میں نے آپ کو ابھی کمپیوٹر بتایا، ہمارے کمپیوٹر میں دیکھیں اس کا بھی Core i3 9 جنریشن ہے، تو ماشاءاللہ یہ ایسے کام کرتا ہے جس طرح جو ہے Core i7 جو ہے نا مطلب کام کرے اس کا ہائی جنریشن، ٹھیک ہے، تو یہ چیز جو ہے نا اس چیز کو یہ بنیادی معلومات تھیں، اس کو آپ سمجھ لیں، یہ ایک چھوٹی سی کلاس تھی صرف آپ کو کچھ چیزیں سمجھانے کے حوالے سے کہ یہ کور جو ہوتے ہیں یہ کمپیوٹر کے کور ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کو آپ دیکھیں، اور یہ ریم وغیرہ، ریم جو ہے نا وہ کمپیوٹر کی ہمیشہ 4 GB سے زیادہ رکھیں، 4 GB کم سے کم ہو، ٹھیک ہے، 4 GB کم سے کم ہو، اور 8 GB جو ہے وہ بہتر ہے کہ آپ 8 GB کرا لیں، اور اس سے اور زیادہ بڑھا سکتے ہیں تو اور بھی اچھی ہے، لیکن یاد رکھیں وہ کمپیوٹر پہ بھی ہوتا ہے کہ 8 GB آپ کے کمپیوٹر یا مدر بورڈ یا یہ پروسیسر جو ہے وہ سپورٹ کر رہا ہے یا نہیں کر رہا تو آپ نہیں لگا سکتے بڑی ریم، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھوڑی سی انفارمیشن تھی، اب ہم انشاءاللہ آگے چل کے کمپیوٹر کے بارے میں جو ہے نا بیسک کریں گے، مطلب آگے پریکٹیکل پڑھیں گے، مزید معلومات اس کے بارے میں سیکھیں گے، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ تو یہ کچھ ضروری معلومات تھی، میں نے کہا یہ آپ کو بتا دوں، تو ملتے ہیں اگلی کلاس میں۔